अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अहबाब, आज हम जो फ़िक़्ह इस्लामी में पढ़ने जा रहे हैं वो है झूठे का बयान। झूठा पानी और पसीना, इसके हवाले से जो फ़िक़ही मसाइल हैं उसको इंशाअल्लाह ज़ेर बहस लेके आएंगे और कुछ जदीद मसाइल भी देखेंगे इंशाअल्लाह ताला, जितना पढ़ सकते हैं। और सबसे पहले जो आसान अल्फाज में आपको बताना है वो ये है कि किस किस का जूठा पाक है। तो मसला नंबर एक याद रखिए कि आदमी का जूठा पाक है। आदमी से मुराद मर्द और औरत दोनों हैं। आदमी, मर्द और औरत, चाहे वो उस पर गुस्ल वाजिब हो, चाहे वो औरत हैज में हो, या चाहे वो बच्चा जन्ने के बाद निफास में हो, उसका भी जूठा पाक है। आदमी का जूठा पाक है। अब इस पे जरा मुझे याद कराइएगा, मैं आपको कुछ हदीस भी दिखाऊं। जिन जानवरों का गोश्त खाया जाता है, चौपाए हों या परिंदे, उनका जूठा पाक है। जैसे गाय, बैल, भैंस, बकरी, कबूतर, तीतर, बटेर वगैरह वगैरह वगैरह। गाय भैंस और ये चीजें, बकरी, कबूतर, तीतर। हाँ, तो जिनका गोश्त खाया जाता है वो। अच्छा, नंबर तीन, मसला नंबर तीन, जो मुर्गी छुट्टी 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 फिरती हो, यानी कि खुली फिरती रहती हो और गलीस पर मुंह डालती है, उसका जूठा मकरूह है। और अगर बंद रहती हो तो पाक है। मसला नंबर चार, घोड़े का जूठा पाक है। घोड़े का भी, चूंकि हम तो गोश्त नहीं खाते, फिकी हनफी वाले ज्यादा कम ही खाते हैं, लेकिन बाकी तो हम मुसलमान खा रहे हैं दुनिया में। रशियन खाते हैं और इस तरह के जो वो खाते हैं गोश्त, तो वो भी है, उनका जूठा भी पाक है। काफिर का जूठा, वो भी आदमी है, तो उसका क्या हुक्म है। काफिर का जूठा भी पाक है, मगर इससे बचना चाहिए। जैसे थूक, रींठ, खकार वगैरह पाक हैं, मगर आदमी इनसे घिन करता है। इससे बहुत बदतर काफिर के जूठे को समझना चाहिए। हम्म, बीस को दोबारा देखेंगे हम, ठीक है, आगे जाके दोबारा देखते हैं। किन जानवरों का जूठा नजस है, ये भी अहम बात है कि ये समझना है। अगर वो याद नहीं रहा तो ये चीजें तो याद रह जाएंगी। सुअर, यानी कि खंजीर, कुत्ता, शेर, चीता, भेड़िया, हाथी, गीदड़ और दूसरे दरिंदों का जूठा नापाक है। दरिंदों का जूठा नापाक है। घर में रहने वाले जानवर जैसे बिल्ली, चूहा, सांप, छिपकली का जूठा मकरूह है, नापसंदीदा है। पानी में रहने वाले जानवरों का जूठा पाक है, ख्वाह उनकी पैदाइश पानी में हो या ना हो। मसला नंबर पांच, उड़ने वाले शिकारी जानवर जैसे शिकरा, बाज, बहरी, पत्नी बहरी क्या है, चील वगैरह का जूठा मकरूह है। उड़ने वाले शिकारी जानवर, इनका जूठा मकरूह है। मसला नंबर 10, कौवे का जूठा मकरूह है। मसला नंबर 11, काज, शिकरा, बहरी, चील को अगर पाल कर शिकार करके सिखा लिया हो और चोंच में नजासत न लगी हो तो उनका जूठा पाक है। अच्छा, अब दोबारा पढ़ेंगे इसको सारा, ये दोबारा हम पढ़ेंगे। मशकूक और मकरूह जूठे के बाज अहकाम। गधे, खच्चर का जूठा मशकूक है, इससे वजू नहीं हो सकता। गधे और खच्चर का जूठा मकरूह मशकूक है, इससे वजू नहीं हो सकता। जो जूठा पानी पाक है उससे वजू और गुस्ल जायज है, मगर जुनब ने बगैर कुल्ली किए पानी पिया तो उस जूठे पानी से वजू नाजायज है, इसलिए कि मुस्तअमल हो गया है। अच्छा पानी होते हुए मकरू पानी से वजू गुस्ल मकरू है, और अगर अच्छा पानी मौजूद नहीं तो कोई हर्ज नहीं। मकरू झूठे का खाना पीना मालदार के लिए मकरू है, गरीब मोहताज को बिला किराहियत जायज है। अच्छा पानी होते हुए मशकूक पानी से वजू गुस्ल जायज नहीं। अगर अच्छा पानी ना हो तो मशकूक ही से वजू करे और तयम्मुम भी करे। इस सूरत में वजू गुस्ल में भी नियत करनी चाहिए, और फकत तयम्मुम या वक़्त फकत वजू गुस्ल काफी ना होगा, बल्कि दोनों करना होगा।
मशकूक जूठा खाना पीना नहीं चाहिए। मशकूक पानी ऐसा पानी में मिल जाए तो अगर यानी अच्छे पानी में अगर मिल गया मशकूक पानी, तो अगर अच्छा पानी ज्यादा है तो उससे वजू हो सकता है, वरना नहीं। जिसका जूठा नापाक है उसका पसीना और लुआब भी नापाक है। अब इसको आपने जोड़ना है ऊपर के साथ। और जिसका जूठा पाक है उसका लुआब और पसीना भी नापाक है। पाक इसका, उसका जूठा पाक है तो उसका लुआब और पसीना भी पाक है। और जिसका जूठा मकरूह है उसका लुआब और पसीना भी मकरूह है। और आखिरी बात कि गधे खच्चर का पसीना अगर कपड़े में लग जाए तो कपड़ा पाक है, चाहे कितना ही ज्यादा लगा हो, गधे का पसीना। चले अब इसको दोबारा से एक और किताब से देखते हैं। जानवरों के झूठे का हुक्म। जो किताब हम पढ़ रहे हैं ना खुतूरी शरीफ, तो वो खुतूरी का जो उनकी जो इबारत है वो ये है कि सूरुल आदमी ये वमा युअकलु लहमुहु ताहिरुन। आदमी का झूठा और ऐसे जानवरों का झूठा पानी जिनका गोश्त खाया जाता है। ये झूठा उन्होंने जे से लिखा है और उधर ठा से लिखा है। आ, वो लफ्ज बेहतर रहेगा, वो ठीक लिखा है झूठा। जानवरों के झूठे पानी 5 किस्म के हैं बिल इत्तेफाक। पाक कौन सा है? आदमी और जिसका लहम गोश्त हम खाते हैं उनका झूठा पाक है। और जो सबके यहाँ नापाक है वो है कुत्ते का, खिंजीर का झूठा। ये सबके यहाँ बिल इत्तेफाक नापाक है और वो पाक है। और जिसमें इख्तिलाफ है वो है दरिंदों का झूठा। जो मकरूह है वो है बिल्ली का झूठा, खुले फिरने वाली मुर्गी का झूठा। और मशकूक जो झूठा है वो है गधे का और खच्चर का। ये 5 किस्म के उन्होंने आराम से आपको ना एक खूबसूरत करके आसान करके हमें मसला बता दिया है। इनमें से मुसन्निफ ने पहली किस्म का जिक्र फरमाया कि आदमी और वो जानवर जो हलाल हैं और जिनका गोश्त खाया जाता है, बिल इत्तेफाक सबके नजदीक उनका झूठा ताहिर है, पाक है। इससे गुस्ल भी कर सकते हैं, वजू भी कर सकते हैं और पी भी सकते हैं, क्योंकि इनके झूठे में मुंह के लुआब की आमेजिश होती है। और लुआब चूंकि गोश्त से ही बनता है और आदमी और जानवरों का गोश्त पाक है, इसलिए आदमी भी ये जो लुआब होगा वो भी पाक होगा। मैयत का लुआब, उसका क्या हुक्म है? अब ये जदीद मसाइल है। अल्लाह अकबर। इंतकाल के बाद मैयत के मुंह से जो पानी वगैरह निकलता है वो शरअन नापाक है। अब मसला समझे कि किसी भी जानदार के लुआब का हुक्म उसके गोश्त से मालूम किया जाता है। अगर गोश्त पाक तो लुआब भी पाक, और गोश्त नापाक तो लुआब भी नापाक। क्योंकि लुआब गोश्त से ही पैदा होता है, और जब तक इंसान जिंदा रहता है करामतन यानी कि और शराफतन यानी उसकी इज्जत की खातिर उसका जो गोश्त है शरअन पाक रहता है। इसीलिए उसके झूठे को पाक करार दिया गया। लेकिन जब इंसान मर जाता है तो मुर्दार होने की वजह से उसका गोश्त नापाक हो जाता है, क्योंकि इसमें हुर्मत की दोनों इल्लतें मौजूद हैं। एक मुर्दार होने की वजह से इसके गोश्त की हुर्मत, और दूसरे इख्तिलात दम मअल लहम यानी गोश्त के साथ दम नजस का मिल जाना, इसलिए इसका गोश्त नापाक है। और जब गोश्त नापाक है तो इसका लुआब भी नापाक है, क्योंकि लुआब तो गोश्त से ही पैदा होता है। होए होए। एक नस टस से मस और बस, मरने के बाद यहाँ से उसका हुक्म ही बदल जाता है। बंदा मर गया, सांस खत्म, वो मैयत बन जाता है। वो नहीं रहता जो हम समझते हैं। जनाबत की हालत में निकलने वाले पसीने का हुक्म। हालत जनाबत में निकलने वाला पसीना पाक है। हालत ये मसला समझने वाला है।
जब आप गुस्ल वाजिब हो जाता है पे, तो आपका पसीना पाक ही रहता है। उसके कपड़े पर लग जाने या पानी में गिर जाने से कपड़ा और पानी नापाक नहीं होते। ये बहुत अहम मसला है, बहुत अहम मसला। फुकहाए कराम ने पसीने और जूठे का के सिलसिले में एक ज़ाब्ता तहरीर किया है कि हर जानदार के पसीने को उसके जूठे पर क्या करेंगे हम लोग, कियास करेंगे। यानी अगर उस जानदार का जूठा पाक है तो उसका पसीना भी पाक है, और उसका जूठा नापाक है तो उसका पसीना भी नापाक है, क्योंकि पसीना और जूठा दोनों गोश्त से पैदा होते हैं। मज़कूरा ज़ाब्ते की रोशनी में हमने गौर किया तो मालूम हुआ कि जुनबी शख्स का जूठा भी पाक है और इसका गोश्त भी पाक है, और पसीना गोश्त से ही पैदा होता है, इसलिए उसके जूठे की तरह उसका पसीना भी पाक है। अगर कपड़े पर लग जाए या पानी वगैरह में गिर जाए तो कपड़ा और पानी नापाक नहीं होता। जानवरों के जुगाली का हुक्म। गाय भैंस वगैरह की जुगाली करते वक्त मुंह से जो झाग आता है, राजिह, यानी जो सबसे जो है वो जिसको किया गया है उसको राजिह बोलते हैं टर्मिनोलॉजी में। जो सबसे जो है ऑथेंटिक बात है, यानी कि सबसे जो आला बात है वो ये है कि ये नजस है। जो झाग है वो नजस है। लिहाजा अगर कपड़े पर लग जाए या पानी में गिर जाए तो पानी नापाक हो जाएगा, गाय भैंस वगैरह का ही। देखें अब इसका मसला क्या है। मसला समझे कि हर वो शे जो मादे में चली जाए, मैदे में चली जाए, फिर के या किसी तरह से भी खारिज हो जाए, तो उसका हुक्म निजासत के साथ मिल जाने की वजह से निजासत गलीजा है। और जानवरों की जुगाली वाली सूरत में भी एक मरतबा ग़िज़ाएं उनके मैदे में चली जाती हैं, फिर जानवर उसे मैदे से निकाल कर चबाते हैं, तो यहाँ भी ग़िज़ाओं का इख्तिलात मैदे की निजासत के साथ हो रहा है। इसीलिए जुगाली करते वक्त जानवरों के मुंह में जो झाग आता है वो नापाक है। तो ये मसला, इसका फतवा देखते हैं कि जो जुनब शख्स है, जुनब का पसीना, कहते हैं कि जनाबत नजासत हुक्मी है। ये जो जनाबत है, जनाबत गुस्ल वाजिब हो जाना, नजासत हुक्मी है। अल्लाह का हुक्म है कि भी तू गुस्ल कर, तो ये हुक्म है, हुक्मी है, जिसकी वजह से जुनबी का जाहिरी जिस्म नापाक होता है, और ना ही इस हालत में जिस्म से निकलने वाला पसीना नापाक होता है। इसका जिस्म नापाक नहीं होता और ना ही इसका पसीना नापाक होता है। ये हुक्म है अल्लाह ताला का कि बस आप जो है ना, अगर आपकी मनी निकल गई है तो आप जो है आप पे गुस्ल वाजिब हो जाता है, या हैज है या और बात मिसाल है, निफास है, तो आप जो है आप पे गुस्ल वाजिब हो गया है, तो ये हुक्म है शरीयत का। और तो इससे आपका जिस्म जो है वो नापाक नहीं होता और ना ही आपका पसीना। ये इसका अगर आपने देखना हो तो तयम्मुम को देखें ना। अगर ये एक दफा आपको बताया जाता है, हुक्म ये है कि आपके जिस्म का एक बाल भी अगर जो है वो खुश्क रह गया तो आपका गुस्ल नहीं हुआ। लेकिन दूसरी तरफ देखें तो तयम्मुम अगर आप कर देते हैं तो आपका गुस्ल ठीक है, बस पानी नहीं है, बीमार हैं और मसाइल हैं, तो तयम्मुम कर लें। तो इसका मतलब ये है कि कोई ऐसी चीज नहीं थी, ये तो हुक्म था, तो हुक्म ही नजासत थी, तो इंसान पाक ही रहता है। लिहाजा अगर जिस्म या कपड़े पर कोई जाहिरी नजासत न लगी हो और इस हालत में पसीना आए और कपड़े को लग जाए, तो इससे कपड़ा नापाक नहीं होता और उन कपड़ों में नमाज हो जाएगी। गुस्ल के बाद मज़कूरा कपड़े तब्दील करने की जरूरत नहीं है, इससे तहारत पर कोई असर नहीं पड़ेगा। अब देखिए, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह मुझसे मिलने उस इस हाल में आए कि मैं जुनबी था। आपने मेरा हाथ पकड़ा, मैं आपके साथ चला, यहाँ तक कि आप तशरीफ फरमा हुए। मैं चुपके से वहां से निकला और अपनी रिहायश पर आकर गुस्ल किया, फिर मैं आया तो आपने तशरीफ फरमा थे। आपने फरमाया, ए अबू हुरैरा कहाँ थे? मैंने वजह बता दी। आपने फरमाया, सुभान अल्लाह, मोमिन का जिस्म नापाक नहीं होता। सैयदा आयशा फरमाती हैं कि रसूल पाक जनाबत का गुस्ल फरमाते, फिर मेरे गुस्ल जनाबत से पहले मुझसे गरमाइश हासिल करते थे।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ جنابت یعنی غسل واجب ہونے کے بعد بھی پاک رہتا ہے۔ موسم سرما کے دوران خواب میں بارش، یہ تو کیا ہے یار، حالت جنابت میں آنے والا پسینہ کپڑوں پر لگ جائے تو اس سے کپڑا ناپاک نہیں ہوتا، ان کپڑوں میں نماز ہو جاتی ہے، لیکن خیال رہے کہ اگر جسم پر نجاست لگی ہو اور پسینہ آنے سے وہ گیلی ہو کر کپڑوں پر لگ گئی تو اس سے کپڑے ناپاک ہو جائیں گے۔ اگر کپڑے پر نجاست نہیں لگی، صرف جنبی کا پسینہ لگا ہے تو کپڑے ناپاک نہیں ہوں گے۔ تو درجہ بالا حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ انسان اصلاً ناپاک نہیں ہوتا، حالت جنابت میں بھی اس کے ساتھ مصافحہ، معانقہ اور بیٹھنا جائز ہوتا ہے۔ اسی طرح جنبی کا پسینہ اور جوٹا بھی نجس نہیں ہے۔ امام ابن عابدین الشامی فرماتے ہیں کہ آدمی کا جوٹا مطلقاً پاک ہے، چاہے جنبی ہو یا کافر ہو، اور پسینے کا حکم بھی جوٹے جیسا ہے۔ یہ مسئلہ ہم نے خوب سمجھ لیا ہے الحمدللہ۔ یہی مسئلہ جو ہے وہ ایک دفعہ پھر جو ہے وہ جو اصل کتاب ہے قدوری شریف، اس میں بھی یہی لکھا ہوا ہے۔ اب اس پہ کچھ دلیلیں ہیں جو میں ذرا وہ پڑھ لیتا ہوں کہ جو حلال جانور جیسے بکری، بھیڑ، گائے، بھینس، ہرن وغیرہ، اور حلال چڑیا جیسے مینا، طوطا اور فاختہ، ان سب کا جوتا پاک ہے۔ اسی طرح گھوڑے کا جوتا بھی پاک ہے۔ آدمی کے جوتے کے پاک ہونے پر دلیل کیا ہے؟ آدمی کا جوتا پاک ہے کیسے پتہ لگا ہمیں؟ یہ حدیث شریف ہم نے دیکھی۔ آپ کی خدمت میں پانی ملا ہوا دودھ پیش کیا گیا، لسی یعنی کچی لسی جس کو کہتے ہیں۔ آپ کے دائیں جانب ایک اعرابی بیٹھا ہوا تھا اور بائیں جانب ابو بکر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دودھ پیا، باقی اعرابی کو عنایت فرمایا اور ارشاد فرمایا الایمن فالایمن۔ اس حدیث سے معلوم ہوا الایمن فالایمن یعنی دائیں سے دائیں، ہاں الایمن، اس حدیث سے اس کا آدمی کا جوتا پاک ہے اور جنبی کا جوتا کیا ہے؟ پاک ہے۔ ایک منٹ، یہ الایمن فالایمن کا ترجمہ کیا ہے؟ الایمن فالایمن، ہاں دائیں سے دائیں طرف، یہ طریقہ کار دیکھیں، دو طریقہ کار آپ کے پاس ہوتے ہیں۔ جب کوئی مہمان آتا ہے آپ کے گھر میں اور بہت سارے لوگ بیٹھے ہوں تو آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں اب یہ دودھ پیش کیا گیا ہے تو آپ نے فرمایا دیہاتی کو دیتے، اور آپ نے فرمایا کہ یعنی باقی پی کر، آپ خود پی کر باقی دیہاتی کو دیا، اور فرمایا دائیں طرف سے پس دائیں طرف سے، دائیں طرف سے دائیں طرف سے شروع کرتے، ٹھیک ہے؟ تو ہمارے جو لوگ ہیں نا، جو اچھے تمیزدار تہذیب والے لوگ ہیں، وہ دائیں طرف سے ہمیشہ شروع کرتے ہیں۔ سلام کرنا ہو نا، بہت سارے اگر لوگ بیٹھے ہوں تو آپ سلام کرنا ہو تو دائیں طرف سے شروع کریں اور سب سے سلام کریں، دائیں سے جائیں تک جاتے جائیں۔ ایک تو یہ طریقہ ہے، دوسرا یہ کہ آپ مہمانوں سے شروع کریں، مہمانوں کو دیں اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ وہاں سے شروع کریں، تو وہ طریقہ بھی ٹھیک ہے۔ اسی طرح حضرت حذیفہ جو ہے وہ النبی علیہ السلام لقیہ، تو وہ کیا ہوا؟ آپ جو ہے وہ ملاقات ہوئی آپ کی، تو فأہوى الیہ فقال انی جنوب، فقال ان المسلم لیس بنجس۔ یہی ہوا کہ وہ انہوں نے خود کو تھوڑا سا نا حذیفہ سے آپ نے مسافہ کے لیے جب ان کی طرف ہاتھ بڑھایا تو حذیفہ نے عرض کیا یا رسول اللہ میں جنبی ہوں، تو آپ نے فرمایا مومن ناپاک نہیں ہوتا۔ بات سمجھ گیا آپ؟ بس یہ اسی طرح جو حائضہ ہوتی ہے، جس نے حیض میں ہے عورت، اس کے بعد اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس کا بھی جھوٹا جو ہے وہ پاک ہوتا ہے عورت کا۔ سید عائشہ فرماتی ہیں کہ میں حالت حیض میں ایک برتن سے پانی پیتی، پھر نبی کریم کو وہی برتن دے دیتی، بس حضور اسی جگہ سے اپنا منہ رکھ کر پانی پیتے جس جگہ سے میں نے پیا تھا۔ اللہ اکبر۔ مشرکین کے جھوٹے کے پاک ہونے پر استدلال کیا ہے؟ وہ یہ حدیث شریف ہے کیا کہ آپ نے ایک مشرک کو مسجد میں ٹھہرایا اور مسجد میں ایک ستون سے باندھ دیا، یہ ایک حدیث شریف ہے، طویل ہے تو اصل میں اس کو پڑھنا پڑے گا، یہ حدیث میں نے دیکھی نہیں ہے۔
حنفیہ کے نزدیک تمام درندوں کا پانی جو جھوٹا ہے وہ پاک ہے، وہ جھوٹا ناپاک ہے، درندوں کا جھوٹا ناپاک ہوتا ہے۔ اور اس پہ اب حدیث شریف یہ حضرت جابر بن عبداللہ کی ہے کہ انہو کہ رسول اللہ نہا ان آکل کل ذی ناب من السباع وذی مخلب من الطیور، کہ پنجہ گیر اور دانتوں والے سے جو ہے نا آپ نے منع فرمایا ہے جانوروں سے۔ حرام گوشت حرام ہے اور نجس ہے، جھوٹا بھی جو اس کا جھوٹا جو ہے وہ گوشت ہی سے بنتا ہے، لہذا جھوٹا اس کا جھوٹا بھی ناپاک ہے اور اس کا گوشت بھی ناپاک ہے، لعاب بھی اس کا ناپاک ہے درندے کا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اب دیکھیں امام ابو یوسف کے ہاں بلی کا جھوٹا پاک ہے، اور اس پہ انہوں نے دلیل دی ہے کہ سیدہ عائشہ نے فرمایا کہ میں وضو کرتی اور رسول اللہ بھی وضو کرتے ایک ہی پانی سے، اور حالانکہ اس سے پہلے بلی اس میں سے پانی پی چکی ہوتی تھی۔ اس پہ جن روایات سے بلی کے جھوٹے کے پاک ہونے کا پتہ چلتا ہے ان سب کا جواب یہی ہے کہ تمام روایات جو بیان جواز پر محمول ہے، آپ کے برتن بلی کو اپنے برتن سے پانی پلانے سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ وہ مکروہ تنزیہی بھی نہیں، کیونکہ آپ سے بیان جواز کے لیے مکروہ تنزیہی پر عمل کرنا کبھی بھی ثابت ہوتا ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ بلی کا جو جھوٹا ہے وہ ہے مکروہ ہے۔ ایک حدیث شریف میں ہے کیا کہ الحرۃ السبع، کہ جو بلی ہے یہ درندوں میں سے ہے، تو درندہ ہے تو اس کا جھوٹا ناپاک ہونا چاہیے، کیونکہ اس کی الگ سے بھی پتہ نہیں۔ چنانچہ اس مشقت کی بنا پر، چونکہ بلی جو ہے وہ گھر میں ہے تو درندہ لیکن گھروں میں رہتی ہے، آگے پیچھے جاتی ہے، تو آپ نے فرمایا کہ کیا اس مشقت کی بنا پر سور ہرہ میں تخفیف پیدا کر کے حرام سے مکروہ کے درجے میں اتار دیا گیا ہے۔ کہ یہ فرمایا کہ انما ہی من الطوافین علیکم بالطرافات، یہ جو بلی ہوتی ہے طواف کرتی رہتی ہے، گھومتی پھرتی رہتی ہے، گھروں میں ہی رہتی ہے، اس لیے اس کا جو جھوٹا ہے وہ حرام نہیں بلکہ مکروہ کر دیتے ہیں، تخفیف کر دی ہے، مشقت ہے پھر اس ہر چیز میں منہ مارتے رہتے ہیں۔ بس اسی طرح کے مسائل ہیں جو ابھی ہم نے پڑھے ہیں اس طرح سے۔ یا ربی، بلی پالنا، شوکیا بلی پالنا، بلی رکھنا کیا جائز ہے؟ یہ تو ان کا فتویٰ ہے، کسی اور کا بھی فتویٰ ہے اس پہ؟ زیادہ کریں بلی لوگ بڑی محبت سے پالتے ہیں یہ، اور مسجد میں بھی آ جاتی ہے، اور میں نے آپ کو بلیاں دیکھی ہیں۔ یہ دیکھیں بلی کو پالنا جائز ہے، اس میں شرعن کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر بلی کے بدن پر کوئی نجاست نہ لگی ہو اور وہ مصلے پر بیٹھ جائے یا مصلے سے اپنا بدن مس کرے تو اس سے مصلہ ناپاک نہیں ہوگا، اور اگر اس کے بدن پر نجاست لگی ہو تو وہ مصلہ ناپاک ہو جائے گا اور اس کا دھونا بھی ضروری ہے۔ اسی طرح بلی کو اپنے ساتھ لگانے میں بھی یہی تفصیل ہے، اگر اس کے بدن پر ظاہری نجاست نہیں ہے تو اس کو اپنے بدن پر لگانے سے بدن ناپاک نہیں ہوگا، البتہ اگر وہ انسان کے بدن کو چاٹ لے تو نماز پڑھنے سے پہلے اس کو دھو لینا چاہیے۔ اس کا لعاب جو ہے وہ مکروہ ہے بس۔ بلی کا رکھنا جائز ہے، شرط یہ ہے کہ اسے تکلیف نہ دی جائے، کھانا پانی کا خیال رکھا جائے۔ ابو ہریرہ سے بلی کا رکھنا ثابت ہے، چنانچہ ترمذی شریف میں ہے کہ میں نے حضرت ابو ہریرہ سے پوچھا کہ آپ کی کنیت ابو ہریرہ کیوں رکھی گئی؟ فرمایا میں اپنے گھر والوں کو بکریاں چرایا کرتا تھا، اور ایک میری چھوٹی سی بلی تھی، رات کو میں اسے ایک درخت پر بٹھا دیتا تھا اور دن کو اسے ساتھ لے جاتا اور اس سے کھیلتا رہتا، اسی طرح لوگ مجھے ابو ہریرہ کہنے لگے۔
बाज कुतुब सीर में है कि एक दिन मैं बिल्ली लिए हुए था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखकर मुझे अबू हुरैरा के लफ्ज से खिताब फरमाया, मैं अबू हुरैरा ही के नाम से मशहूर हो गया। तो बिल्ली रखना जायज है, सुन्नत नहीं, सुन्नत रसूल नहीं है। हाँ, सुहाबा का अमल है तो जायज है रखना। एक और फतावा देखते हैं कि फरमाते हैं बिल्ली पालना जायज है जबकि इसके खाने पीने का ख्याल रखा जाए और कैद न किया जाए, यानी उसको किसी किस्म की तकलीफ न दी जाए। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक औरत को बिल्ली के सबब अजाब दिया गया, उसने बिल्ली को बांधे रखा यहाँ तक कि वो मर गई, बस वो औरत जहन्नम में दाखिल की गई, क्योंकि ना उसे खिलाती थी न पिलाती थी और हमेशा बांधे रखती थी, छोड़ती भी न थी ताकि वो कीड़े मकोड़े ही खा लेती। खंजीर के अलावा तमाम दरिंदों मसलन तेंदुआ, भेड़िया, शेर, चीता, बिल्ली वगैरह की खरीद फरोख्त हमारे असहाब यानी हनफिया के नज़दीक जायज़ है। बिल्ली को आप खरीद और बेच सकते हैं, ठीक है। फिर हमारे नज़दीक असल में इस बात में कोई फ़र्क नहीं है कि जानवर पढ़ाए सुधाए हुए हो या ना हो, सो जैसे भी हो उनकी तिजारत जायज़ है। इमाम अबू यूसुफ और इमाम अबू हनीफा के नज़दीक पागल कुत्ते की बे जायज़ नहीं है। कुत्ते की, कुत्ते का तो उन्होंने ऊपर नहीं लिखा हुआ, लेकिन ये सारे जायज़ है। ठीक है, आगे चलते हैं। ये अहले तशय्युह क्या कहते हैं? इसको छोड़ देता हूँ यार, तो फिर हम मिक्सअप हो जाएंगे। हाँ जी, फरमाते हैं बिल्ली पालना और उसकी खरीद फरोख्त करना जायज़ है। सहाबे रसूल सैयदना अबू हुरैरा ने छोटी सी बिल्ली पाली हुई थी जिसे वो अपनी आस्तीन के, कमीज के आस्तीन में अपने साथ रखते थे। उनका नाम इसलिए अबू हुरैरा पड़ गया, बिल्ली वाला। और इनका असल नाम अब्दुर्रहमान है। अबू हुरैरा उनकी कुन्नियत है। उनके बिल्ली पालने से ही पता चला कि बिल्ली पालना जायज़ है। फतावा हिंदिया यानी आलमगीरी शरीफ में है कि बिल्ली और वहशी जानवरों और परिंदों की खरीद फरोख्त जायज़ है हमारे नज़दीक, चाहे वो सिखाए गए हों या न सिखाए गए हों। कौन कौन से बता रहे हैं? बिल्ली और वहशी जानवरों और परिंदों की खरीद फरोख्त। एक और फतवा देखते हैं कि बिल्ली पालना जायज़ है, इसमें कोई शर्म कोई हर्ज नहीं है, बशर्ते कि इसके खाने पीने का ख्याल रखा जाए। अलबत्ता शौकिया पालना, बिल्लियाँ पालना, पालने के लिए लाखों रुपया खर्च करना मुनासिब भी नहीं है। लोग करते हैं। बिल्ली ने अगर खाने या दूध के बर्तन में मुंह डाल दिया तो वो खाना मकरूह हो जाता है। अलबत्ता आदमी खाना चाहे तो खा सकता है, यानी जो गरीब आदमी है तो वो खा सकता है, अमीर को नहीं खाना चाहिए, दूर रहना चाहिए। लेकिन अगर बिल्ली ने चूहा वगैरह खा कर फौरन बर्तन में मुंह डाल दिया तो वो नापाक हो गया है। अगर चूहा वगैरह खाने के कुछ देर बाद मुंह डाला तो फिर नापाक नहीं होगा, सिर्फ मकरूह रहेगा। इसी तरह अगर बिल्ली इंसान के जिस्म का कोई हिस्सा चाट ले तो नमाज पढ़ने से पहले उसको धो लेना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेशक बिल्ली नजस नहीं है, बेशक वो तुम पे आने जाने वालों में से है। मुहद्दिस अब्दुल रहमान फरमाते हैं, उलमा का कहना है, हदीस से पता चला है, बिल्ली रखना, उसे पाल पोस कर बड़ा करना मुस्तहब है। मुस्तहब सवाब होता है, मुस्तहब का मतलब है कि सवाब होता है। शरअन बिल्ली पालने में कोई हर्ज नहीं है, अलबत्ता इस्तेमाल के बर्तन वगैरह को बिल्ली से दूर रखना चाहिए, क्योंकि बिल्ली का झूठा मकरूह होता है। मस्जिद अल्लाह ताला का घर है, इसलिए मस्जिद और उसकी तमाम हदूद को पाक और साफ रखना चाहिए, जबकि बिल्ली के मस्जिद की हदूद में होने से नापाकी और गंदगी इसमें जरूर नीज मस्जिद नीज बगैर बगैर बिल्ली के बिल्ली के मस्जिद की हदूद में होने से नापाकी और गंदगी गिरने का खदशा है। नीज मस्जिद नमाज, जिक्र, तिलावत कुरान और दीगर इबादत के लिए होती है, लिहाजा मस्जिद की हदूद में बिल्ली को रखना मस्जिद के एहतराम, तकद्दुस और मकसद के खिलाफ है। अगर बिल्ली पालना ही हो तो इसके लिए मस्जिद से दूर किसी जगह का इंतज़ाम किया जाए, अलबत्ता वो इत्तेफाकन भी मस्जिद में दाखिल ना हो। ताहम अगर बिला इरादा इत्तेफाकन बिल्ली मस्जिद में आ जाए तो इससे गुनाह नहीं होगा। अच्छा, मैं उधर देखे हम मिस्र में, हम देखा हमने, अरब में बिल्ली आम है, बिल्कुल लोग बहुत मोहब्बत करते हैं बिल्लियों से।
اور مسجدوں میں بلی آتی رہتی ہے. وہ کچھ سال پہلے وہ ایک قاری صاحب کا بھی بڑا مشہور ہوا تھا. بلی آ جاتی ہے گلے پہ, وہ اس کے کندھوں پہ بیٹھ جاتی ہے. تو یہ مسجدوں میں عام ہے بلیاں, وہاں عرب میں مسجدوں میں پھرتی رہتی ہے اور وہ پیشاب بھی نہیں کرتی, یعنی وہ باہر جاتی ہے, گندگی باہر کرتی ہے پھر اندر آ جاتی ہے, تو وہ صاف رہتی ہے, تو وہ مسجدوں میں بھی رہتی ہے. ہمارے ہاں مسجدوں میں ایسا, ہمارے مسجدوں میں بچوں کو نہیں چھوڑتے, بچوں کو بھی ایسے ڈانٹتے رہتے ہیں, اتنا ڈانٹیں گے بچوں کا دل ہی نہیں کرے گا مسجد میں آنے. پیار محبت نہیں ہے سکھاتے آپ ہمارے ہاں مسجدوں میں, بڑے افسوس کی بات. اب ماحول بدل. ماما صاحب اتنا اتنا پروٹوکول ہے بلی کا یہاں پہ کہ جس ہم بچے کو نہیں پالتے, یہاں پہ بھی وہ جب لینے کے لیے جاتے ہیں تو آپ کو جی اس کو سرٹیفکیٹ دینا پڑتا ہے, آپ کو اس کو بیٹھنے کے لیے کاؤچ, اس کا فوڈ, اور جو کیٹس ہوتی ہیں ان کا فوڈ ہی الگ ہوتا ہے. فش کھا رہی ہیں جی, لیم کھا رہی ہیں, وہ کھا رہی ہیں, میں نے کہا واہ یار ان کے مزے ہیں. تو وہ پورا پروٹوکول دیتے ہیں یہاں پہ. میری بچی ہے نا وہ گرے اور ایسی, میں نے کہا بازار ہے بلی گھر میں لاؤں کیونکہ بال مال وہ, لیکن ہمارے کزن کی طرف ہے لیکن وہ ایک کچھ عرصے بعد ہی مخصوص اسمیل آتی ہے, پھر وہ بال وغیرہ کرتی ہے. میں نے کہا نہیں, لیکن میں خود کبھی آیا کل پرسوں تھی میرے کپڑے کے ساتھ لگ گئی. ابھی میں نے کہا تجھے کس نے کہا, گا کے گھومنا شروع کر دیتی ہیں پاؤں کے ساتھ. لیکن ہاں یہ کہ اتنا پروٹوکول ہے کہ جس طرح بچے کو رکھتے ہیں نا, جس طرح اللہ کرے کتا ہو یا بلی ہو, دونوں کا یہ حال ہے. کیونکہ یہ اکیلے ہاں ہوتے ہیں تو انہوں نے, ان کے یہی بچے ہوتے ہیں تو ابھی بھی دیکھیں ان کی گرومنگ کرنا, ان کے نیل کاٹنا, ان کے شاور, اچھا ان کا اس کو دفنانے کے لیے الگ قبرستان ہے ان کا. میں نے کہا یار یہ دیکھ لو یار ذرا, اور تو اتنے اور پیارے پیارے وہ بنائے مسجدوں میں ہوتے ہیں آتے کہ ہیں, مسجدوں میں آتے ہیں وہ. جی مسجدوں میں نہیں, مسجدوں میں نہیں ہوتی. وہ ٹرین ہوتی ہیں, بالکل گندگی نہیں کرتی, یعنی کہ بالکل صاف ستھری, نیٹ اینڈ کلین نا, بچوں کی طرح. وہ گئے سردیوں میں ان کو, آپ کو گئے کتوں کو بھی اور ان کو بھی کور چڑھائے ہوتے ہیں ان کے اوپر, جیکٹس وغیرہ نا. تو ہاں وہ ایک اس دن وہ ایک نے گود میں اٹھایا تو بڑا چھوٹا سا ہوتا ہے, چواوا ٹائپ کا ہوتا ہے, بہت چھوٹا سا ہوتا ہے. تو لاسٹ سردیوں میں تو وہ اس کو لڑا سے رہنا, اس کو کہتی ہے کتا بنو, کتا زمین میں کھڑا کیا تو وہ لڑا سے رہا. تو میں نے کہا یہ دیکھ گود میں, میں نے کہا تم لوگ لے کے پھرتے رہتے ہو, تو وہ کتا تھوڑی بنے گا, تو وہ تو بچہ بن گیا. میں نے کہا وہ تو وہ لڑا سے رہا, وہاں لگ رہی ہے. میں نے کہا اس کو دیکھ, چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں چواوے ٹائپ کے, اور لانگ ڈاگ لمبے بھی ہوتے ہیں, وہ لمبے ٹائپ کے نا. میں نے کہا یار یہ دیکھو انہوں نے مجھ سے وہ بنایا ہے, لیکن اتنا پروٹوکول کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. ہاں, نہیں ہے ایسے اس سے بالکل. سب سے دیکھیں نا, آپ جا رہے ہیں ان کی جو بیگز ہوتے ہیں, آپ ڈاگ واک کرتے ہیں, یہاں پہ ڈاگ واک ڈیفینیٹلی کرتے ہیں کیونکہ وہ پھرانا پڑتا ہے, وہ پہ اگریسو وغیرہ ہوتا ہے. تو وہ شام کو واک کرتے ہیں, لیکن اس کے پہ جو گندگی وغیرہ کرتے ہیں, ان کے بیگز وغیرہ انہوں نے رکھے ہوتے ہیں. جیسے وہ کرتے ہیں تو خود اپنے ہاتھ سے اٹھاتے ہیں, یہ نہیں کہ کوئی آگے اٹھائے گا, خود اپنے ہاتھ سے اٹھا کے اس کے مخصوص بن ہے اس میں ڈالتے ہیں. وہ اس کو رکھنے کے لیے بڑا ٹھیک ٹھاک خرچہ ہوتا ہے یہاں پہ. اس کے فوڈ ہے, اس کی گرومنگ ہے, اس کے وہ ہے, اچھا اس کے گلے میں نیم پلیٹ ہوتی ہے. وہ بلی یہاں پہ پھیرے تو لوگ پریشان ہو جاتے ہیں, ایمبولینس کو کال کر دیتے ہیں, پولیس کو کال کر دیتے ہیں, بلی باہر روڈ پہ پھیر رہی ہے. ابھی میں نے کہا بلی نہ ہو گئی کہ تو کہا کہ بچے یہاں پہ. ہاں یہ ایسے ہی ہے عرب میں بھی جو ہے, اس سے اتنی ہی محبت ہوتی ہے اور وہ چلتی رہتی ہے. یہ ہمارے استاد ہیں شیخ اسامہ صاحب, اور یہ مسجد اعظم میں بلی ہے. تو یہ چلتا رہتا ہے. اچھا میں وہ کل گیا تھا, تو وہ ایک ہمارے یہاں پہ کلندر ہے, ان کے پاس گیا تھا رات کو. تو وہ ادھر میں دیکھا تو وہ بہت ساری بلیاں رکھی ہوئی ہیں, بڑی خوبصورت بلیاں, بہت اچھی خاصی, وہ بڑی خوبصورت, وہ پتہ نہیں اور کیا اس کو کوئی خاص کا نام ہوتا ہے. تو ان کے خادم بتا رہے تھے بھائی کہ بلی, میں عصر کے وقت ہم پڑھ رہے تھے نا, تو میں بتا رہا تھا کہ وہ بلی, انہوں نے بتایا کہ بلی کو ہاتھ لگانے سے نا, بلی کو ہاتھ لگانے سے دل کا دورہ نہیں پڑتا, اور بلی کو ہاتھ لگانے سے آپ کا بی پی جو ہے وہ شوٹ نہیں کرتا. تو بڑی عجیب بات تھی, اور ہم نے یہی سنا تھا کہ یار بلی جو ہے وہ دمے کا مریض بنا دیتی ہے, اس کے بال جھڑتے رہتے ہیں, ویسی چیزیں. تو ابھی ہم جو عصر کو پڑھ رہے تھے, تو ہم نے تفسیر میں کیا پڑھا کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دل کی سختی کی شکایت کی کہ میرا دل سخت ہے, تو میں کیا کروں. تو آپ نے فرمایا کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرنا, اس سے دل نرم ہو جائے گا. اندازہ کریں, یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرنے سے دل نرم ہو جاتا ہے. آپ کس چیز کو ہاتھ لگا رہے ہیں اس کا بھی آپ کو اثر ہوتا ہے, انسان کے دل پہ اثر ہوتا ہے. آپ جو کھاتے ہیں اس کا کتنا اثر ہوتا ہے, بہت عجیب ہے. میں نے پورے پورے فتاوجات اس پہ دیے ہوئے ہیں. دیکھیے, حکم و ضرب الحیوانات, کسی جانور کو ضرب لگانا, مارنا, یعنی کسی چیز سے مارنا, اس پہ انہوں نے بڑا بتایا ہوگا.
اور یہ جو قاری صاحب مشہور ہوئے تھے، یہ قاری صاحب یہ جزائر کے ہیں، الجزائر کے ہیں۔ بہت بڑے بڑے شیوخ ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ چیلنج اتنا کافی ہے آج کے لیے، سلامت رہیں۔ اور چلو ایک مسئلہ سیکھ لیا ہے تو اچھا ہے، اچھا مسئلہ ہے، اور ساتھ میں کچھ اور چیزیں بھی آ گئی ہیں، تو یہ بھی کافی ہے انشاءاللہ۔ میری طبیعت بھی خراب ہے انشاءاللہ، کل گپ شپ سلام لگاتے ہیں۔ صاحب، کل کلاس ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ کل کیا ڈیسائیڈ کیا آپ نے؟ ہاں کل نہیں، عصر کا تو دیکھیں گے، عصر کے وقت دیکھیں گے، مہمان اگر کوئی ہے تو ٹھیک ہے، اور پھر تو نہیں پڑھ سکیں گے، لیکن میں چاہتا ہوں کل پڑھیں گے انشاءاللہ عصر کے وقت، امید تو یہی ہے، اللہ کرے پڑھیں گے انشاءاللہ، اور کل رات کو تو کلاس ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، کچھ نہ کچھ پڑھ دیں گے انشاءاللہ، صحت اللہ تعالیٰ کرے صحیح رہے۔ پتہ نہیں کیا ہے یار، بیماری بھی ایسی، اب بخار سے بھی ایسے ڈر لگتا ہے، طبیعت اتنی خراب ہے، ایسی ایسی طبیعت خراب ہو گئی بس، اف، اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے۔ چلیں دوست، اب آپ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں کل انشاءاللہ تعالیٰ، ویسے تو ہم ساتھ ہی ہیں نا، واٹس ایپ پہ تو ساتھ ہی ہیں انشاءاللہ، گپ شپ لگاتے رہیں گے اپنا خیال رکھیے گا، اب آپ ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔